पहले ये वीडियो देखे फिर बात करते हैं। छोड़कर उसकी तरफ आओ जिसका नाम आबद शेर अली है, जिसकी निस्बत अली के साथ है, उसको वोट देकर कामयाब करवाओ। दुनिया भी तुम्हारी होगी, आखिरत भी तुम्हारी होगी। सिर्फ वोट देते वक्त इतना याद रखो, सिर्फ इतना ध्यान में रखो, हम वोट इसलिए दे रहे हैं, गलियों के लिए तो वोट देते हो, सड़कों के लिए तो वोट देते हो, सिर्फ वोट इसलिए देना है इसकी निस्बत अली के साथ है। अली के साथ निस्बत पर वोट तुम दो, क़यामत के दिन अल्लाह तुम्हें जन्नत अता करेगा। आबद शेर अली को वोट तुम दो और जन्नत अल्लाह पाक दे देगा तुमको। ये दोबारा भी आप सुन के देखिएगा। मुझे तो यही समझ में आया कि आबद शेर अली को चूंकि उसकी निस्बत अली के साथ है तो इसलिए वोट जो है वो उसको दो। तुम सड़कों के लिए वोट देते हो, तुम गलियों के लिए वोट देते हो, लेकिन अली की निस्बत से वोट दो और इससे तुम्हें जन्नत भी मिलेगी। मतलब वोट तुम दे दो और क़यामत के दिन अल्लाह पाक तुम्हें जन्नत अता करेगा। मैंने बार बार सुन के देखा है, अल्लाह करे कि ये आबद शेर अली कोई और हो, अल्लाह करे कि ये वो सियासतदान ना हो आबद शेर अली, ये कोई और वलीउल्लाह हो कि जो इलेक्शन पे कहीं लड़ रहा है और उसके लिए कोई वोट मांग रहे हैं और उसके जवाब में कोई सुबहान अल्लाह नहीं बोला जा रहा, बल्कि ढोल की थाप के ऊपर नाचा जा रहा है और गाने लगाए जा रहे हैं इसके ऊपर। मैं इसको नहीं समझ पाया। मैं दोबारा ये कह रहा हूँ कि हो सकता है कि ये जो बातें हैं ये आबद शेर अली जो फैसलाबाद का सियासतदान है जो हार गया, फिर भी ये उसके बारे में ना हो, ये कोई और ही आबद शेर अली हो। क्योंकि अगर ये वो है तो ये तो कहते हैं कि ये इमरान खान जो है वो इस्लामिक टच देता है, इस्लाम के नाम पे वोट लेता है। तो ये क्या है, यहाँ पे तो जन्नत बांटी जा रही है। जब ये चीज़ें फजलुर रहमान साहब करते थे ना तो मैं कहता था यार वो तो मौलाना है ना, दाढ़ी रखी हुई है, वो तो प्रिटेंड करते हैं कि मैं जनाब स्कॉलर हूँ, वो तो मजहबी रहनुमा के तौर पर सामने आते हैं। तो उनको ऐसी बातें जचती हैं कि वोट दो, अगर तुम मुझे वोट दोगे तो तुम्हारा इत्तेकाफ भी नहीं टूटेगा, और अगर इमरान खान को वोट दोगे तो तुम्हारा इत्तेकाफ टूट जाएगा, बकौल मौलाना साहब। लेकिन ये बंदा आबद शेर अली खान अगेन एंड अगेन मैं कह रहा हूँ, आबद शेर अली, इसको चूंकि उसके नाम के साथ अली है तो उसकी निस्बत अली से हो गई। ये मुझे किसी तौर पे भी ये बात हजम नहीं हो रही। पहली बात तो ये, इस तरह भी लोगों को मोटिवेट किया गया है। ये वीडियो काफ़ी वायरल थी तो मैंने वहाँ से ये ली है। इस तरह से भी वोट लिए गए हैं क्योंकि कल हम जब देख रहे थे, इलेक्शन जब था, तो हम देख रहे थे कि धड़ाधड़ नून लीग को वोट डाले जा रहे थे। तो मैं ये सोचता था कि एक तरफ इमरान खान की इतनी हवा चली हुई है कि हर तरफ इमरान खान हो रही है, और दूसरी तरफ आबद शेर अली को ये हज़ारों लोग वोट देने वाले, ये कौन लोग हैं, ये कहाँ से आए हैं? मतलब 60,000 वोट अगर आबद शेर अली खान ले गया है, अगर आबद शेर अली ले गया है तो क्या वजह है? ये वजूहात है सर। उसके अलावा राणा सनाउल्लाह ने, जिनको नोटिस भी आया था, वो इसके लिए कैंपेन करते रहे इसको जिताने के चक्कर में, और अनफॉर्चुनेटली हुआ ये कि राणा साहब खुद भी हार गए जहाँ पे ये पहले थे अपने हलके में, और आबद शेर अली भी हार गया और मेलू भी हार गया। तो जहाँ जहाँ पे भी इनका एक 8-9 सीटों पे इन्होंने इलेक्शन सोच समझ के कराया, बड़ा प्लान करके कराया कि ये वो हलके हैं कि जहां पे हम थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो हम इमरान खान को हरा सकते हैं। चुन के सारी पार्टी ने इस्तीफे दिए हुए हैं, वहां से चुन के ये चंद हलके इनके इस्तीफे मंजूर किए गए और यहां पर इलेक्शन कराने का फैसला किया गया। और हुआ ये कि अपनी ही 3 सीटें जो 2018 में इन्होंने जीती थी, उनमें से भी 2 सीटें नून लीग हार गई। और अकेला शख्स इमरान खान कि जिसने असेंबली में आने के लिए इलेक्शन नहीं लड़ा था, बल्कि वो रेफरेंडम करवा रहा था, मैं देखना चाहता हूं मेरे साथ कौन है, उसको लोगों ने धड़ाधड़ वोट डाले। इतनी ज्यादा धांधली के बावजूद, इतनी ज्यादा लोगों को गुमराह करने के बावजूद इमरान खान को लोगों ने वोट डाला और इमरान खान 6 सीटें अपनी वो ले गया कौमी असम्बली की। अच्छा, मुल्तान की सीट के ऊपर बहुत बहस चल रही है। कुछ लोग पीटीआई के भी हैं जो वो कह रहे हैं कि अच्छा हुआ है कि मुल्तान की सीट शाह महमूद कुरैशी जो हैं उनकी बेटी हार गई हैं, तो ये अच्छा हुआ है क्योंकि मोरूसी सियासत नहीं चाहिए। और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि दूसरी तरफ अगर मूसा अली की बात की जाए तो वो भी तो मोरूसी सियासत ही कर रहे हैं। तो खैर, मुल्तान की सीट के ऊपर मैं ज़ाती तौर पर अगर कहूँ तो मुझे कोई दुख नहीं है, बल्कि मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छा
پوائنٹ ہے کہ ہمیں یہیں سے پتہ چل گیا کہ اگر ہم موروثی سیاست کریں گے, اگر پی ٹی آئی میں موروثی سیاست کے اوپر تھوڑی سی بھی محنت کی گئی مزید, تو یہ پارٹی کے لیے الٹا نقصان دہ ہوگا, کیونکہ لوگ پی ٹی آئی کے جو سپورٹر ہیں وہ اندھے وہ نہیں ہیں حمایتی, وہ سوچ سمجھ کے ووٹ دیتے ہیں. دوسرا, ملتان کے حلقے میں کچھ لوگوں کی شکایات ہیں جو شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے وہ ایڈریس نہیں کر رہے ہیں, تو یہ کل کو ایشوز آنے والے ہیں ملتان کے حلقے میں بھی. اچھا جی, اب آ جاتے ہیں پیپلز پارٹی نے جو سیٹیں 2 جیتی ہیں. 239 کی سیٹ جس طرح سے جیتی گئی سب کو پتہ ہے, سب کو, اور جتوانے والوں کو پتہ ہے کیسے جتوائے گا. یعنی وہاں پہ 50% ووٹ لے کر عمران خان آگے تھا اس حلقے سے. جب گنتی شروع ہوئی ہم سب دیکھ رہے تھے کہ جس طرح سے ایک دم سے گنتی رک گئی, رزلٹ آنا رک گئے, اور اس کے بعد خبریں آئی ہیں باقاعدہ کہ جہاں پہ بتایا گیا کہ تقریباً 200 سے 250 بندہ پیپلز پارٹی کی طرف سے وہ پولنگ سٹیشنز کے باہر آ کے رک گیا, اور وہ ہر پولنگ سٹیشن میں جا کے وہاں پہ گن پوائنٹ کے اوپر, یعنی گنیں ساتھ تھیں ان کے, تو وہاں پہ جا کے جناب انہوں نے پی ٹی آئی کے ورکرز کو, خواتین کیا مرد کیا, ان کو انہوں نے اٹھا کے باہر پھینکا اور انہوں نے دبا دب ٹھپے مارنا شروع کر دیے. جب ٹھپے مار کے وہ تمام حلقوں میں, تمام پولنگ سٹیشنز پہ انہوں نے ووٹ ڈال لیے, دوبارہ گنتی شروع ہوئی, اور جہاں پہ عمران خان مثلا کے 3000 ووٹ تھے اور 1500 ووٹ تھے مخالف کے, وہاں پہ جناب 4000 ووٹ ہو گئے مخالف کے اور عمران خان کے وہیں رہ جائے. اس طرح سے وہ اس کو آگے کیا گیا. تو وہ زبردستی لی گئی, جس کے اوپر الیکشن کمیشن تو آپ کو پتا ہے کہ ستو پی کے سویا ہوا ہے. الیکشن کمیشن جو سندھ کا ہے وہ تو سننے میں یہی آ رہا ہے کہ الٹا پیپلز پارٹی کا ملازم تھا اور انہوں نے جناب اس کے اوپر وہ کیا ہے. تو پیپلز پارٹی تو شروع تو ایسی جیتتی آئی ہے. تو جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ عمران خان اپنے ہی 6 سیٹیں جیتا ہے, مجھے یہ بتاؤ عمران خان کیا جب پیدا ہوا تھا تو وہ دنیا میں ساتھ لے کے آیا تھا وہ 6 سیٹیں؟ وہ 6 حلقے آپ کے تھے وہ 6 حلقے. آپ تو کہتے تھے نا 2018 میں اس کو فوج لے کے آئی ہے, عمران خان کو لانے والے سلیکٹڈ لے کے آئے ہیں. اب تو آپ کے بس میں تھا, آپ کی عوام تھی, 40-50 سالوں سے آپ اس کو رول کر رہے ہو. عمران خان کی کہاں سے آ گئی میرے بھائی, یہ عمران خان کی کہاں سے آ گئی؟ یعنی آپ کے بقول عمران خان نے ملک تباہ کر دیا, آپ کے بقول مہنگائی کر دی, آپ کے بقول عمران خان فلاں ایجنٹ ہے, یہ ہے وہ ہے, سب آپ کے الزامات سب کے سامنے. پھر بھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی 6 سیٹیں تھی وہ. تو اگر اس طرح سے دیکھا جائے تو آپ کے لیے یہ ڈوب مرنے کا مقام کہ 3 سیٹیں جو آپ نے جیتی تھی 2018 میں, ان میں سے 2 ہار گئے ہیں آپ, 1 سیٹ آپ جیت پائے ہیں, صرف 1 سیٹ آپ جیت پائے ہیں. اور اس حساب سے دیکھا جائے تو نون لیگ انا للہ و انا الیہ راجعون, مسلم لیگ نون, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ ریزلٹس کہہ رہے ہیں, اور اس کے اوپر خاصی تشویش ہے. ظاہر ہے کہ باہر بیٹھ کے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس وقت بہت ناراض ہیں. وہ اپنی پارٹی سے انہوں نے بول دیا ہے کہ بتاؤ مجھے وجہ کیا بنی, کیسے آپ لوگ ہار گئے. وہ جو شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اگلا الیکشن ہمارے لیے جیتنا مشکل لگ رہا ہے ہمیں. تو حالات یہ ہو چکے ہیں. پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو طریقہ ہے نا آپ کا, یہ اگر یہ ویڈیو میں پھر سے کہہ رہا ہوں, اس ویڈیو کی تصدیق ہونی چاہیے. اگر تو یہ مولوی صاحب, میں فرقہ بازی میں نہیں پڑھتا, مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ مولوی صاحب کس فرقے سے ہیں, لیکن یہ جو طریقہ ہے کہ کسی کے نام کے ساتھ اگر علی لگایا ہوا ہے, عابد شیر علی, اور اس کو آپ یہ کہیں کہ اس کی علی کے ساتھ نسبت ہے اس لیے ووٹ دو اور آپ کو جنت ملے گی. یار کسی کو ووٹ دے کر جنت نہیں ملے گی. جنت کو کم سے کم ووٹ کے ساتھ لنک نہ کریں. عمران خان کو بھی ووٹ دے کے جنت نہیں ملنی, یہ یاد رکھیے گا. جنت کا اپنا ایک طریقہ کار ہے, جنت کا اللہ تعالیٰ نے اپنا ایک کرائٹیریا رکھا ہوا ہے کہ کون جنتی ہوگا کون جہنمی ہوگا. تو کم سے کم اس طرح سے لوگوں کو نہ آپ گمراہ کریں. اور طریقے ہیں, وہ طریقے اختیار کریں, لوگوں کی خدمت کریں, لوگوں کے پرابلمز کو سالو کریں. مہنگائی کا ایشو ہے, عابد شیر علی کہتا ہے کہ بجلی کے بلوں نے مارا ہے مجھے بجلی کے بلوں نے ہرایا, تو کم کریں, غریب کی زندگی آسان کریں. تو جناب ہوائیں یہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان آ رہا ہے, اور انشاءاللہ پاکستان کا وزیر اعظم جو پہلی بار اس طرح کی لیڈ لے کے کہ خیبر سے کراچی تک ہر جگہ پہ عمران خان ہو رہی ہے, آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ پاکستانی قوم اپنے 9 اپریل کے اس حادثے کے اوپر کھوئے ہوئے اپنے لیڈر کو واپس اس کے جگہ پر لے کر آئے گی, اور پاکستان دیکھے گا, دنیا دیکھے گی انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد.